बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। आज हम मुताला पाकिस्तान में डिस्कस करेंगे शिमला कॉन्फ्रेंस 1945। 1942 में क्रिप्स मिशन की नाकामी के बाद इंडियन नेशनल कांग्रेस ने हुकूमत बरतानिया पर दबाव डाला कि वह हिंदुस्तान से अपना इख्तियार ख़त्म करे और इख्तियारात जो है वो एक ऐसी जमात को मुंतकिल कर दे जो अक्सरियती जमात हो। गांधी ने अपनी तहरीकों को ज़्यादा तेज़ कर दिया। आवाम को कहा गया कि वो अदालतों और दफ्तरों का बाइकआउट कर दें, यानी कि सिविल नाफरमानी की तलकीन की। जलसों जुलूसों के ज़रिए क़ुव्वत का ज़बरदस्त मुज़ाहरा किया गया। गांधी ने हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक का आगाज़ किया। गांधी और इसकी जमात इंडियन नेशनल कांग्रेस तवक्कुआत लगाए बैठी थी कि जंग में बरतानिया को शिकस्त होगी। इसने मुस्लिम लीग को नज़रअंदाज करते हुए हुकूमत को झुकाने का हर हरबा इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। जब हिंदुओं की ये तवक्कुआत पूरी ना हुई तो जंग का जो पासा है वो पलट गया और बरतानिया और इसके इत्तेहादियों के हक़ में जो है जंग का पलड़ा भारी होने लगा। हालात बदलने लगे तो कांग्रेस ने मुस्लिम लीग के साथ हाथ मिलाकर अपने दबाव को जो है वो बढ़ाना चाहा। गांधी जिना मुज़ाकरात हुए। गांधी ने जिना को मुश्तरका जद्दोजहद में शामिल होने की दावत की, लेकिन वो ऐसे जाल में फंसने वाले नहीं थे। कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान की तख्लीक के अलावा किसी दूसरे फार्मूले पर गौर करने से ही इनकार कर दिया। फिर आते विवल प्लान। लॉर्ड विवन हिंदुस्तान में बरतानवी वायसराय था। इसने बरसग़ीर के मसाइल पर गौर करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस बुलाने का ऐलान किया ताकि मुस्तक़बिल के लिए आईन, हुकूमत की तश्कील और असम्बलियों के चुनाव के बुनियादी फ़ैसले जो है वो कर सकें। उसके नुकात क्या थे? विवल प्लान के बुनियादी नुकात हैं: मुस्तक़बिल का दस्तूर बरसग़ीर की तमाम सियासी ताकतों की मर्ज़ी से बनाया जाएगा। दस्तूर कहते हैं आइन को। गवर्नर जनरल की इंतज़ामी कौंसल बनाई जाएगी। इंतज़ामी मीन कौंसल का मतलब है ऐसी कौंसल जिसमें वो मेंबर्स होंगे जो इंतज़ाम वगैरह चलाएंगे मुल्क का। और कौंसल में बरसग़ीर की सियासी क़ुव्वतों के नुमाइंदे शरीक किए जाएंगे। इनमें 6 हिंदू और 5 जो हैं वो मुसलमान शामिल होंगे। गवर्नर जनरल अपनी इंतज़ामी कौंसल की सदारत करेगा और कमांडर इन चीफ़ के अलावा दूसरे तमाम अरकान कौंसल का ताल्लुक़ बरसग़ीर से होगा। अरकान का चुनाव जो है वो गवर्नर जनरल ख़ुद करेगा। मरकज़ में इंतकामी कौंसल को तश्कील देने के बाद तमाम सूबों में भी इंतज़ामी कौंसलें जो हैं वो कायम की जाएंगी, यानी कि मरकज़ में पहले इंतज़ामी कौंसल होगी, उसके बाद जो है इसी तरह की कौंसल जो है तमाम सूबों में होगी ताकि वो सूबों का निज़ाम चला सकें। शिमला कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। विवल प्लान पर गौर करने के लिए मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के अरकान को शिमला कॉन्फ्रेंस में शमूलियत की दावत दी गई। कॉन्फ्रेंस 1945 में सेहत अफ़ज़ा मकाम शिमला में बुलाई गई। इनमें शरीक होने वाले अरकान ये थे: कांग्रेस की तरफ से पंडित नेहरू, अबुल कलाम आज़ाद, बलदेव सिंह; मुस्लिम लीग की तरफ से कायद-ए-आज़म, लियाक़त अली ख़ान, सरदार अब्दुर रब नश्तर। तमाम सूबों के वज़राए आला शामिल हुए। यूनिस्ट और दीगर पार्टियों के नुमाइंदे भी शामिल हुए। फिर है शिमला कॉन्फ्रेंस की नाकामी। बड़ी तवक्कुआत के साथ तमाम मंदूबीन ने शिमला कॉन्फ्रेंस में शिरकत की। कांग्रेस खुश थी कि इसे हुकूमत साजी का मौका मिलने वाला है। अलबत्ता उसने कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने से पहले ही वजाहत कर दी थी कि वह बरसग़ीर की तकसीम के फार्मूले को नहीं मानेगी। हुकूमत साजी पर गुफ्तगू का आगाज़ हुआ। 5 मुसलमान वज़रा की नामज़दगी का मसला पेश हुआ तो 5 मुसलमान वज़रा की नामज़दगी का जब मसला पेश हुआ तो कायद-ए-आज़म का मौक़िफ़ था कि 5 मुस्लिम वज़रा को मुस्लिम लीग नामज़द करेगी। कांग्रेस चाहती थी कि एक मुसलमान नशिस्त इसे मिले और इस पर अबुल कलाम आज़ाद का तकर्रुर किया जाए। कायद-ए-आज़म डट गए क्योंकि वो सिर्फ मुस्लिम लीग को मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात मनवाना चाहते थे। वायसराय ने अबुल कलाम आज़ाद की बजाय पंजाब के वज़ीर आला और यूनिस्ट पार्टी के सरबराह मलिक ख़िज़र हयात की नामज़दगी पर कायद-ए-आज़म को राज़ी करना चाहा, लेकिन वो अपने मौक़िफ़ पर कायम रहे। वो चाहते थे कि हुकूमत और कांग्रेस सिर्फ मुस्लिम लीग को मुसलमानों की नुमाइंदा करने का हक़ दे। तीनों फ़रीक़ आपस में मुत्तफ़िक़ ना हो सके और यूँ क्या हुआ, इसका नतीजा क्या निकला कि शिमला कॉन्फ्रेंस जो है वो कोई ख़ास रिज़ल्ट लाए बग़ैर ही ख़त्म हो गई। कॉन्फ्रेंस की नाकामी का ज़िम्मेदार। कांग्रेस ने कायद-ए-आज़म को शिमला कॉन्फ्रेंस की नाकामी का ज़िम्मेदार ठहराया। वेवल ने भी कायद-ए-आज़म पर ही इल्ज़ामात लगाए कि उनकी वजह से ही जो है ये जो कॉन्फ्रेंस है ये नाकाम हुई है। कायद-ए-आज़म ने अखबारी बयान में कहा कि शिमला कॉन्फ्रेंस में पेश होने वाला विवल प्लान और दरअसल वायसराय और गांधी का फैलाया गया मुश्तरका जाल था। अगर मुस्लिम लीग प्लान कबूल कर लेती तो इसे पाकिस्तान के हसूल में कामयाबी हासिल ना होती। बज़ाहिर नतीजा ये निकाला जा सकता है कि कायद-ए-आज़म के सख्त और गैर लचकदार रवैये की वजह से बात आगे ना बढ़ सकी, लेकिन आगे आने वाले सालों में होने वाले इंतखाबात 1945-40 के नताइज ने साबित कर दिया कि मुसलमान सिर्फ मुस्लिम लीग के साथ हैं। इन्होंने कांग्रेस, यूनिस्ट पार्टी और मुस्लिम मजहबी जमातों को मुस्तरद करते हुए मुस्लिम लीग को वोट देकर अपनी नुमाइंदगी का इख्तियार दे दिया।
انتخابات جو ہوئے وہ دیکھ لیتے ہیں، جو 1945-46 کے انتخابات ہوئے، ان کی بھی بہت اہمیت ہے۔ برصغیر میں عام انتخابات منعقد کروانا ضروری تھا۔ جنگ عظیم دوم کے خاتمے اور شملہ کانفرنس کی ناکامی کے بعد یہ اندازہ لگانا لازم ہو گیا کہ مختلف سیاسی جماعتوں کی عوام میں کیا حیثیت ہے اور وہ برصغیر کے مستقبل کے بارے میں کس جماعت کے موقف سے ہم آہنگی رکھتے ہیں۔ شملہ کانفرنس کی ناکامی کی ساری ذمہ داری ہندو پریس نے قائد اعظم پر ڈال دی۔ یہ جاننے کے لیے قائد اعظم کا موقف درست تھا یا غلط تھا، واحد طریقہ تھا کہ عوام سے رجوع کر کے ان کی رائے معلوم کی جاتی۔ حکومت برطانیہ پر امریکہ کا بھی دباؤ تھا کہ برصغیر کے سیاسی مسائل کا حل ڈھونڈا جائے۔ اس صورتحال میں برطانوی حکومت نے عوامی رجحانات کا پتہ چلانے کی خاطر عام انتخابات کروانے کا اعلان کیا۔ دسمبر 1945 میں مرکزی اسمبلی اور جنوری 1946 میں صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کروانے کا فیصلہ ہوا۔ تمام جماعتوں نے انتخابات میں حصہ لینے کا اعلان کر دیا۔ کانگریس کا منشور کیا تھا انتخابات میں؟ کانگریس کا منشور تھا کہ جنوبی ایشیا کو ایک وحدت کی صورت میں آزاد کرایا جائے گا، تقسیم کی کوئی اسکیم قابل قبول نہ ہوگی، اکھنڈ بھارت قائم رہے گا۔ کانگریس کا دعویٰ تھا کہ وہ برصغیر میں رہنے والے تمام گروہوں اور فرقوں کی نمائندہ جماعت ہے اور مسلمان بھی کانگریس کے نقطہ نظر سے ہم آہنگ ہیں۔ مسلم لیگ کا کیا منشور تھا؟ مسلم لیگ نے انتخابی اکھاڑے میں قدم اس دعوے کے ساتھ رکھا کہ وہ برصغیر کے مسلمانوں کی نمائندہ جماعت ہے۔ مسلمان مسلم لیگ کے علاوہ کسی اور جماعت سے وابستگی نہیں رکھتے۔ مسلم لیگ چاہتی ہے کہ قرارداد پاکستان کے مطابق جنوبی ایشیا کو تقسیم کر دیا جائے اور مسلم اکثریتی علاقوں میں مسلمانوں کو مکمل اقتدار اعلیٰ حاصل ہو۔ قائد اعظم کا دعویٰ تھا کہ عام انتخابات پاکستان کے بارے میں استفاق رائے ہوں گے۔ اگر مسلمان مسلم لیگ کا ساتھ دیں تو پاکستان بننے دیا جائے گا، ورنہ اس کا مطالبہ جو ہے وہ مسترد کر دیا جائے گا۔ پھر انتخابی مہم چلائی گئی اور تمام جماعتوں نے زبردست قسم کی انتخابی مہم چلائی۔ کانگریس جو ہے وہ ہر صورت مسلم لیگ کے عزائم کو ناکام بنانا چاہتی تھی۔ اس نے جو کانگریس کے قائدین تھے انہوں نے پورے ملک میں شمال سے جنوب، مشرق مغرب تک دور دور تک اپنے جو ہے نا وہ جلسے منعقد کرنا شروع کر دیے۔ کانگریس، یونسٹ پارٹی، مجلس احرار، جمعیت العلماء ہندو اور دیگر مسلم جماعتوں سے انتخابی اتحاد کی اور مسلم لیگ کا راستہ روکنے کا ہر ممکن قدم اٹھایا۔ دوسری جانب انتخابات چونکہ مسلمانوں کے لیے موت و حیات کا معاملہ تھا، اس لیے مسلم لیگ کے لیڈروں نے ملک گیر دورے کیے۔ قائد اعظم نے اپنی خرابی صحت کے باوجود طوفانی دورے کر کے مسلمانوں کو وقت کی ضرورت سے آگاہ کیا۔ مسلم لیگ تیزی سے مقبولیت حاصل کرنے لگی۔ بہت سے مسلمان رہنما اپنی جماعتوں سے قطع تعلق کر کے مسلم لیگ میں شامل ہو گئے۔ قائد اعظم نے اپنے جلوسوں میں کھلم کھلا کانگریس کو چیلنج کیا کہ انتخابات میں مسلم لیگ پاکستان کے بارے میں اپنے مطالبے کو سچا ثابت کرے گی اور مسلمانان برصغیر پاکستان تخلیق کر کے دم لیں گے۔ مسلم عوام نے زبردست جذبات کا اظہار کیا۔ مسلم طلبہ و طالبات میدان میں نکل آئے۔ شہر شہر، قریہ قریہ لیگی کارکنوں کی ٹولیاں پہنچی۔ فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونجنے لگی۔ بن کے رہے گا پاکستان، لے کے رہیں گے پاکستان، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ کے نعرے زبان زد عام تھے۔ ہر آنے والا دن مسلم لیگ کے موقف کو مضبوط سے مضبوط بناتا چلا گیا۔ انتخابات کے نتائج۔ اچھا جی، انتخابات ہو گئے، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ مرکزی قانون ساز اسمبلی کے انتخابات دسمبر 1945 میں کروائے گئے۔ یہ جداگانہ طریقے انتخاب کی بنیاد پر منعقد ہوئے۔ پورے برصغیر میں مسلمانوں کے لیے 30 نشستیں مخصوص تھیں۔ مسلم لیگ نے ہر نشست پر اپنے نمائندے کھڑے کیے، کسی سیاسی جماعت سے انتخابی اتحاد نہ کیا اور اکیلے ہی کئی جماعتوں کا مقابلہ کیا۔ نتائج منظر عام پر آئے تو مسلم لیگ فاتح نکلی۔ تمام 30 مخصوص مسلم نشستوں میں مسلم لیگ کے ٹکٹ پر کھڑے ہوئے امیدوار کامیاب ہوئے۔ یوں 100% کامیابی مسلم لیگ کو ملی۔ یہ شاندار اور مثالی کامیابی تھی۔ یہ وہ جادو تھا جو مسلمانوں کے سر پر چڑھ کر بول رہا تھا۔ مسلم لیگ نے صوبائی سطح پر بھی شاندار فتح حاصل کی۔ کئی سیاسی جماعتوں نے کانگریس کی حمایت کی تھی، لیکن مسلم لیگ نے ان سب کو شکست دی تھی۔ اب پاکستان کو بننے سے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی تھی۔ انتخابی نتائج نے پاکستان کی بنیاد جو ہے اس کو مضبوط کر ڈالا۔ یعنی کہ یہ جو پورا ٹائم پیریڈ تھا جس میں شملہ کانفرنس ہوئی وہ ناکام ہوئی، اس کے بعد انتخابات ہوئے، اس میں مسلم لیگ کو اکثریت سے کامیابی ہوئی، تو یہ پر پاکستان بنانے کے لیے آخری جو ہے وہ کیل کا انہوں نے، جیسے کہتے ہیں نا تابوت میں آخری کیل کے طور پہ یہ ثابت ہوئے۔ اچھا، اس کو بھی ٹاپک کو اچھے طریقے سے آپ نے یاد کرنا ہے ساتھ ہی، اور اپنا جو ہے خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔